क्यों फोन किया है मुझे? पैसे चाहिए होंगे तुम्हें मुझसे? बैंक खोल रखा है मैंने जो तुम लोगों के मुंह भरता रहूं? वो जाने किस बात पर भड़का हुआ था। इसके लहजे में डांट कम बेजारी थी, तलखी थी। जरी खानजादा कई लम्हे कुछ बोल ही ना सका था। पैसों की बात क्यों कर रहे हैं? क्या मेरा और आपका रिश्ता पैसों के साथ मुंसलिक है? वो इस लम्हे सिचुएशन में ये सब कहना नहीं चाहता था, मगर सावियार के लहजे की कात इसे कुछ कहने पर मजबूर कर रही थी। मुझे तो ऐसा ही लगता है। तुम सबने मुझे इस्तेमाल किया, सिर्फ मुझे इस्तेमाल किया। सावियार के लहजे के बर्फीलेपन ने जरी खानजादा को फिर से खामोश कर दिया। तुम्हें मैंने बाहर पढ़ने के लिए भेजा था, स्कॉलरशिप पर नहीं गए थे, मेरे पैसों पर गए थे। तुम्हारे बाप ने तुम पर कभी एक फूटी कौड़ी खर्च नहीं की। जरी खानजादा के असाब खींचने लगे, वो एहसान जताते जैसे इस पर सरेआम कोड़े बरसा रहा हो। जरी की एक टांग इस तरह गुस्से से हिलने लगी थी। करोड़ों रुपए लगाए मैंने सरे, करोड़ों रुपए। वो अपने सीने को शायद हाथ से पीटते कह रहा था। स्पीकर पर इसकी गुर्राहट के साथ जरबों की आवाज भी साफ सुनाई दे रही थी। ये ज़रबे धमाकेदार थे। वो आतिश फशान की तरह फट रहा था। तुम्हें हॉस्टल नहीं रहना था, अपने छोटे भाई को अपार्टमेंट लेकर दिया। जानते हो मैंने कितना रेंट दिया है? कितना दिया है? जरिक के लब सरसराए, आंखों में गुस्से की हिद्दत बढ़ती जा रही थी। करोड़ों रुपए बनते हैं। तुम्हारी पढ़ाई, तुम्हारी अय्याशियों का पूरा हिसाब किताब करो तो ये 70-80 करोड़ बनता है। 70-80 करोड़ बनते हैं? वो दूसरी तरफ चीख रहा था। इसके लहजे में मलाल था, तस्वीर थी, अजब सी आग थी। जरिक को इसकी आवाज हंटर की तरह लग रही थी। समातों में जैसे जख्म हो रहे थे। अपना खून पसीना बहाकर कमाया, तुम पर बेदरीग लुटा दिया। मगर तुमने क्या किया मेरे साथ? क्या किया तुमने? वह फिर से जरबे मारते कह रहा था। ये जरबे कहाँ लग रहा था, यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता था। इसकी आवाज के साथ शोर भी आ रहा था। वो हवेली नहीं, कहीं बाहर है, पता चलता था, लेकिन कहाँ? लाला, मुझे आपकी मदद, तुम सबको मेरी मदद की कब जरूरत नहीं होती? कब मुझे संभाल नहीं किया तुम लोगों ने, बोलो? वो फिर से चीखा था। मैंने अपनी तालीम मुकम्मल नहीं की, अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़ दी। जानते हो क्यों? क्यों? जरिक के लब बेआवाज हिले थे। वो बोलने से कासिर हुआ था। फोन वाले हाथ में हल्की सी लरसाहट थी। मैं खुद पैसे नहीं खर्च करना चाहता था। मुझे खुद पर खर्च किया पैसा चुभता था, हमेशा चुभा। यही सोचा मैं क्या करूंगा पढ़कर, मुझे अपना कारोबार ही संभालना है। तुम लोगों की खातिर मैं सब छोड़ छाड़ कर आ गया। आप ना आते लाला। सब चल रहा था, बेहतरीन चल रहा था सब। बड़े बाबा सब संभाल ही रहे थे। जरीक खानजादा इस बार खुद को रोक न सका था। सपाट अंदाज में जताया, अच्छा, सब अच्छा चल रहा था। वो हंसा था और हंसता चला गया। जरीक खानजादा को यह हंसी अपना दिल छलनी करते महसूस हुई। जमीनों से आए पैसों पर वो याशी नहीं हो सकती थी जो मैंने तुम सबको करवाई थी। मैंने क्या दिन रात जानवरों की तरह काम अपना आप खत्म किया। मैंने अपनी कोई जमीन बेचने नहीं दी, जिसके आज तुम सब मालिक बने बैठे हो। अपने कारोबार को वापस लेने के लिए आया तो सब मुझे ऐसे देख रहे थे जैसे तुम में से सबका तुम सबका सबसे बड़ा दुश्मन मैं होता हूँ। मैंने क्या दुश्मनी की है? ऐसा क्या किया है मैंने जो कोई मेरा नहीं है, कोई मेरा नहीं बन सका? जरिक को इसकी आवाज भीगी लगी थी। लाला, तुमने मेरे साथ क्या किया? जिमर ने क्या किया? इर्तिजा ने क्या किया मेरे साथ? मेरे ही छोटे बहन भाइयों ने मेरे साथ क्या किया? इसकी आवाज में आग के साथ गर्व भी पहना था। जरिक कुछ भी कह न सका था, ना वो कुछ कह सकता था। तुमने जिमर से निकाह से इनकार करते मेरी इज्जत का ख्याल नहीं आया, एक बार मेरे बारे में नहीं सोचा। तुम वो सब ना करते, आज जिमर ये सब ना कर रही होती। तुम वजह बने जिमर की बर्बादी का सबब। उसकी आवाज मध्यम हुई। तुम वजह बने जिमर, तुम सब ने मिलकर मुझे बर्बाद कर दिया। इसकी आवाज में अब भी मातम था। जरीक खानजादा का सांस लेना दोभर हुआ था। तुम सबको ये याद है मैंने क्या जुराइम किए? किसी को अपना किया याद नहीं। तुम जिमर इर्तिजा सब भूल गए। तुम सब ने मेरे साथ क्या किया? जावियार की आवाज में भी मध्यम थी, अब भी मध्यम थी, मगर सरिक के वजूद को अभी तक काट रही थी। अपनी बीवी के लगाए गए इल्जामात पर तुमने अपने भाई को कटहरे में ला खड़ा किया। ये मैं था जो तुम्हारे साथ खड़ा था। तुम्हारे बाप को मैंने जेल से निकलवाया, तुम्हारे साथ हर कदम पर खड़ा रहा। तुमने क्या किया मेरे साथ? वो सवाल नहीं पूछ रहा था, कोड़े मार रहा था। लाला, जनीशा नहीं मिल रही थी, मुझे लगता है बाबा ने। तो मैं क्या करूं? तुम्हारी बीवी तुम्हारा बाप है। मेरी अपनी भी जिंदगी है, मेरे भी मसाइल हैं। मैंने अपनी जिंदगी तुम लोगों के लिए वक्फ नहीं की। क्या करूं मैं? तुम्हारे बगैरत बाप को मारकर खुद फांसी चढ़ जाऊं, यही चाहते हो तुम? वो हलक के बल चीखा था। लाला,
जावियार की दी गई गाली इसे ताव दिला गई थी। इसी पहाड़ों की पैदावार हो तुम। अगर गैरतमंद हो तो अपने बाप और बीवी को मार कर खुदकुशी कर लो, मगर आइंदा मुझे फोन मत करना। मैं तुम सबसे हर ताल्लुक खत्म करता हूँ। जावियार ने फोन बंद करते सीट पर उछाल दिया था। मलंग जान, गाड़ी तेज चलाओ। सिगरेट को जलाते इसका ठंडा लहजा भस्म कर देने वाला था। साथ वाली सीट से फोन उठाए वो जूम करके एक तस्वीर को देख रहा था जो जाने वो कितनी बार देख चुका था। उसका चेहरा सुर्खी माइल था, स्याह आंखों में ऐसा इश्तियाल बरपा था, वो सारी दुनिया को आग लगा देना चाहता था। वो ऐसी आग बनी खड़ी थी जिसकी लपेटों में आता दरखज़े खानज़ादा आज जल चुका था। शहद रंग आंखों का तासुर बर्फ जमा देने वाला था। ये बहकता दहकता रूप सामने खड़े मर्द के लिए नहीं था। अनाया पाशा का हर अंदाज कहता था, चेहरे पर दुनिया जहां की बेजारी और आंखों में सिवाय अजनबियत के कुछ ना था। सामने खड़ी लड़की पर हक मलकियत रखने के बावजूद वो इसकी तरफ बढ़ न सका था। शहद रंग आंखों से निकलते शोलों पर वो आग बढ़ने की जसारत कर ही ना सका था। सुनहरी जंजीर में लटका स्याह मोतियों वाला पर्स अपने एक शाने पर डाल लिया। वो जरगाम के कमरे की जानिब बढ़ गई थी। जरगाम का ख्याल रखना, मुझे आते देर हो जाएगी, वो नैनी से कह रही थी। सिटिंग एरिया में खड़े दरखज़ी ने अपनी रिस्ट वॉच पर एक चुपती निगाह डाली थी। अपने अंदर उमड़ते गुस्से को बमुश्किल दबाया। अनाया ने वापस सिटिंग एरिया में आते सोफे से गर्म फर वाली शॉल उठाते शानों पर डाल ली। दरखज़ी खानजादा के अकब से गुजरते इसे मुकम्मल तौर पर अनदेखा कर दिया। इसकी हाई हील की टकटक दरखज़ी खानजादा को दिमाग में हथौड़े की मानने लगी। रात के 10 बज रहे हैं, इस वक्त कहाँ जा रही हो? दरखज़ी खानजादा ने हत्ताल मकान अपनी आवाज़ पर सुकून रखी थी, मगर वो अपनी रगों में इस वक्त खून की जगह खौलता पानी दौड़ता महसूस कर रहा था। अमेरिका की पैदावार इसकी बीवी थी, मगर वो पहाड़ों में पैदा हुआ था। इसकी रगों में खून कम, गैरत ज्यादा दौड़ती थी। अपार्टमेंट के सदर दरवाजे के लॉक पर अनाया के हाथ ठहरे थे। रात के 10 बज रहे हों या 2 बजे, मैं पूछ सकती हूँ आप किस हैसियत से मुझसे सवाल जवाब कर रहे हैं? अनाया ने मुड़ते हुए सीने पर दोनों हाथ बांध लिए, तीखी निगाहों से घूर कर देखा। पूछ सकती हो, पूरे हक से पूछ सकती हो। मैं तुम्हें इसी हक से बताऊंगा मेरी हैसियत क्या है। वो अनाया की तरफ बढ़ आया था। मेरे शौहर होने पर बेहद गुरूर है आपको? नकोश में नागवारी लाए इसने पूछा था। गुरूर किस बात का? ऐसा क्या है, क्या किया है तुमने जो मुझे गुरूर हो, मुझे खुद पर गुरूर हो? दरखज़ खानजादा को इसका अंदाज भड़का गया था। मैं तो मुंह छुपाता फिरता हूँ कि मैं तुम्हारा शौहर हूँ। याद है किस तरह मुझे चकमा देते मेरे बच्चे को अपने पेट में लिए भाग गई थी? इसकी शोला बार आंखों में देखते काटदार अंदाज में कहा। अनाया का पूरा वजूद हिद्दत ज़दा हो गया था। सांसों में शोर उठा था। उसने बिना कुछ कहे पलटते हुए दरवाजे के लॉक पर हाथ जमाए। दरखज़ी इसे छानों से पकड़े झटका देते सीधा कर गया था। सख्ती से दरवाजे से लगा गया था। कलाई में पहनी कांच की चूड़ियां कनक उठी थी। मेरे होते हुए तुम यहाँ से नहीं जा सकते मिसेस अनाया। खानजादा चबा चबा कर कहते अनाया को सख्ती से शानों से थाम लिया। वो इसकी जकड़ में महसूर हो गई। याद के पहाड़ नहीं दरखज़ई जहां आप मुझ पर बेचा पाबंदियां लगाए। मैं कुछ ना कर सकूं, मेरा पासपोर्ट फाड़ कर फेंक दे, मैं सिवाय रोने के कुछ ना कर सकूं। ये कनाडा है और मैं अमरीकी नजदाद यानी अमरीकन बोरन। अनाया ने इसके सीने पर हाथ रखे इसे खुद से धकेलने के लिए पूरा जोर लगाया, मगर वो इसे खुद से 1 इंच भी दूर न कर सकी थी। उसके शानों पर अपने हाथों का दबाव डालता चला गया। अनाया को अपने शाने टूटते महसूस हुए। बिल्कुल सही कह रही हूँ, मैं तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दरखज़े गर्दन इस बात में हिलाते से दूर हो गया था। अनाया ने अपने दोनों शानों पर हाथ रख लिए। अभी भी शानों पर दबाव महसूस हो रहा था। इस कदर जोर से मुकाबिल ने जकड़ा था, इस कदर सख्ती खुदा की पनाह। पहले कभी इतनी सख्ती से नहीं छुआ था। अनाया की आंखें शिद्दत गिरिया से गुलाबी हो गई। दरखज़े खानजादा इसकी तरफ से पुष्ट मोड़ गया था। नशीली खुमार सदा आंखों में करखतगी उतर आई थी। वो सिटिंग एरिया के फायर प्लेस के पास जा खड़ा हुआ था। इसके ऊपर बनी पत्थर की शेल्फ के कॉर्नर अपनी फौलादी हाथों से जकड़ लिए अपने अंदर उठते इश्तियाल के शोलों बमुश्किल को दबाने लगा था। कमरे का दर्जा हरारत एकदम शिद्दत अख्तियार कर गया था। अनाया अपनी शानों पर दुरुस्त करते पलट गई थी। वो इससे पहले वो लॉक खोलती दरवाजे की भारी आवाज पर इसे एक बार फिर से रुकना पड़ा था। पाकिस्तान में पासपोर्ट बनाने में किसने तुम्हारी मदद की थी?
عنایت کو اپنے دل کی دھڑکن کانوں میں بجتی محسوس ہوئی۔ اس سارے عرصے میں پہلی بار درخزی خانزادہ نے اس نوعیت کا سوال پوچھا تھا۔ لہجے کی ٹھنڈک نامانوس تھی۔ میری اطلاع میں تم میری حویلی سے ایک سوٹ میں گئی تھی جو تمہارے بدن پر تھا۔ میرے بچے کے علاوہ تمہارے پاس کچھ بھی ایسا قیمتی نہیں تھا جس کے عوض تم پاکستان میں مجھ سے چھپ کر رہ سکتی۔ وہ لہجے میں کاٹ لیے اس کے سامنے صوفے پر براجمان ہوا۔ منشیات کی طرح آنکھیں ہو گئیں۔ باخدا اس کی آنکھیں، اس کا وجود نشے میں ڈوبا لگتا تھا۔ اس قدر آنکھوں میں سرخ پن اتر آیا، آپ مجھ پر شک کر رہے ہیں؟ یہ سوال پوچھتے عنایت کو اپنا آپ بے حد چھوٹا محسوس ہوا۔ وہ اس پر شک کر رہا تھا۔ وہ بے یقین ہوئی۔ نہیں، میں شک نہیں کر رہا۔ ایک سوال پوچھا ہے، انسان ہوں پھر مرد بھی ہوں، پہاڑوں میں رہنے والا غیرت مند مرد۔ یہ بھی نہیں کہہ سکتا میرے دماغ میں کبھی کوئی شک نہیں آیا۔ درخزی نے ٹانگ پر ٹانگ جما لی۔ ذرا سا آگے کو ہوا، شک آیا، بہت بار آیا، مگر ہر شکوک، ہر خیال کو جھٹکا، کیونکہ اعتبار کرتا ہوں تم پر، آگے بھی کرتا رہوں گا، مگر آج تمہارے یہ رنگ ڈھنگ میری غیرت کو للکار رہے ہیں، مجھے اذیت دے رہے ہیں۔ سوال تو پوچھنا بنتا ہے، کات کا الو تو بن کر اب نہیں رہ سکتا۔ ٹانگ پر ٹانگ جماتے ایک بازو صوفے کے ہتھے پر پھیلا دیا۔ براؤن لیدر کا بوٹ والا پاؤں ہلاتے وہ غضبناک لگتا تھا۔ رات کے اس پہر اپنی بیوی کے بدن پر یہ لباس اسے اپنے حواسوں میں نہیں رہنے دے رہا تھا۔ وہ جیسے اپنے حواس کھو رہا تھا۔ فل سلیوز میں سیاہ موتیوں والا بلاؤز شانوں سے ذرا ڈھلکا ہوا تھا۔ اس کی بناوٹ ہی ایسی تھی، ساڑی کا پلو کاپدار تھا مگر باریک تھا۔ بلاؤز کی فٹنگ ساڑی کے اندر سے پوری طرح نمایاں ہو رہی تھی۔ وہ اس وقت ہاٹ کیک لگ رہی تھی۔ وہ ایسا دعوت نظارہ تھی جس سے آنکھیں ہٹانا مشکل ہی نہیں، ناممکن تھا۔ اس نے رات کے اس پہر باہر جانے کے لیے یہ لباس کیوں پہنا آخر؟ یہ اس کی بیوی کے انداز و اتوار نہیں تھے۔ وہ یہ حقیقت آنکھوں سے دیکھتے بھی مان ہی نہیں سکتا تھا۔ درخزی کی شعلہ بار نگاہوں نے اس بار اس کی دودھیا گردن میں پہنے قیمتی نیکلس کو اپنے حصار میں لے لیا۔ درخزی کو اپنے گرد آگ سی بھڑکتی محسوس ہوئی۔ اتنا قیمتی نیکلس کس نے دیا آخر؟ وہ مٹھیاں سختی سے دبوچ کے اتنے مہینوں میں اس نے تو ایسا کوئی قیمتی گفٹ اسے نہیں دیا تھا۔ وہ زرغان کے لیے اسے ہر مہینہ اچھی اماؤنٹ دے رہا تھا، مگر وہ تمام پیسے دراز میں ویسے ہی پڑے تھے۔ اس کی بیوی نے اس پیسوں کو چھو کر نہیں دیکھا تھا۔ جو کپڑے، جوتے یا جو کچھ بھی اسے وہ اور زرغان کو لے کر دیا، وہ اس نے پہن کر نہیں دیکھے تھے، نہ زرغان کو اس کا دیا کچھ استعمال کروایا تھا۔ ضبط اب حدوں کو چھو رہا تھا۔ سینے میں دبی چنگاریوں کو وہ شعلہ دے چکی تھی۔ وہ اسے وقت دے رہا تھا، اپنی غلطی مان کر اس کی بے تنائی کی دی گئی سزائیں بھگت رہا تھا، مگر وہ اسے سزا نہیں دے رہی تھی، اس کے ضبط کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ وہ ایسا بارود بنا تھا جو کسی بھی وقت پھٹ سکتا تھا۔ وہ پھٹ رہا تھا۔ جواب دو مجھے، ابرش آہل زاران میں سے کسی نے تمہاری مدد نہیں کی تو پھر کیسے آئی تم یہاں؟ بنا کسی ڈگری کے کیسے ملی تمہیں یہ ہائی فائی نوکری؟ اپنی ہلتی ٹانگ کو اس نے ہاتھ سے قابو کیا۔ تمہیں اتنی مراعات کس کے بلبوتے پر دے رکھی ہے؟ اتنے مہینوں سے تم گنتی کے کوئی 10 بار آفس گئی ہو، سیلری ہر بار مقررہ تاریخ پر تمہارے اکاؤنٹ میں کیوں منتقل کر دی جاتی ہے؟ پرسکون لہجے میں سوال کرتے وہ عنایت کو کھولا کر رکھ دیا تھا۔ میں گھر سے کام کرتی رہی ہوں، ریموٹ جاب کر رہی ہوں، زرغان کی وجہ سے مجھے یہ سہولت دی گئی ہے۔ دیکھا ہے آپ نے درخزی، میں نے سارا دن کام کیا ہے۔ یہی تو پوچھ رہا ہوں، کیوں تمہیں یہ سہولتیں دی گئیں؟ یہ مہنگا ترین اپارٹمنٹ، اس نے آنکھیں اپارٹمنٹ کے چاروں طرف گھمائی۔ تمہیں اتنی اچھی سیلری کیوں دی جا رہی ہے؟ سکون سے یہ سوال کرتے وہ بالکل پرسکون نہیں تھا۔ اس کا رواں جلتی لکڑی کی مانند دہک رہا تھا۔ آپ نے میری قدر نہیں کی تو اس کا یہ مطلب نہیں کوئی بھی میری قدر نہیں کرے گا۔ آپ نے مجھے کوئلہ سمجھا تو آپ کو لگتا ہے کوئی بھی مجھے ہیرا نہیں سمجھے گا؟ تو یہ آپ کی بھول ہے درخزیں۔ وہ چبا کر بولتی جیسے پیٹرول میں آگ لگا چکی ہو، وہی آگ جو درخزی کے تن بدن میں جل رہی تھی۔ وہ سر کو جھکائے اس کی ہر بات پر گردن ہلاتا جا رہا تھا۔ میں عنایت پاشا ہوں، مجھے مردوں کے بغیر جینا آتا ہے۔ میں آپ جیسے مردوں کی دی گئی مراعات پر تھوکتی ہوں۔ مرد کے دیے گئے اس نیکلس پر بھی تھوک دینا تھا۔ یہ مراعات نہیں عنایت ہے کیا؟ گردن اٹھا لی گئی۔ عنایت کا رنگ لمحوں میں نچڑ گیا تھا۔ وہ درخزی کی آنکھوں میں اترتی سرخی سے آشنا نہیں تھی۔ وہ آنکھوں میں شعلے لیے جیسے اسے بھسم کر دینا چاہتا ہو۔ یہ نقلی ہے درخزی، اوریجنل نہیں ہے یہ۔
دڑکھڑاتی زبان سے کہتے اس کا ہاتھ بے اختیار نیکلس پر آیا۔ اس نے فر والی شال سے نیکلس چھپا لیا۔ وہ ہنکار بھرتا صوفے سے اٹھ کھڑا ہوا، بھاری بوٹوں کی دمک سے عنایت کے پاس آیا، اس کے گرد دروازے پر مضبوطی سے ایک ہاتھ رکھ دیا، دوسرے ہاتھ سے نرمی سے اس کی شال اتارتی۔ تم ہیرا تھی، یہ پہچان مجھے نہ ہو سکی، مگر اصلی زیور کی پہچان ہے مجھے۔ درخزی کا گرم ہاتھ عنایت کے نیکلس پر آن ٹھہرا تھا۔ تمہاری طرح میرا بچپن لاوارثوں کی طرح نہیں گزرا۔ تم 2 وقت کے کھانے کو ترستی تھی، میرا باپ ہمیں سونے کے نوالے کھلاتا تھا، سرد مہری سے کہتے اس نے نیکلس میں 2 انگلیاں ڈال لی۔ عنایت کی گلابی تر سے بھری آنکھوں میں خون ہوتی آنکھیں گاڑی۔ تمہارا باپ تمہاری ماں کے تن سے کپڑے بھی اتارتے بیچ آتا ہوگا۔ میں نے اپنی ماں کو سونے اور ہیروں میں لدے دیکھا ہے۔ درخزئی، وہ حلق کے بل چلائی، مگر اگلے ہی لمحے اس کی چیخ اس کے حلق میں ہی دب کر رہ گئی تھی۔ وہ بے رحمی سے نیکلس کھینچ چکا تھا۔ نیکلس ٹوٹتا درخزے کے ہاتھ میں تھا، اس قدر سفاکی سے اس نے یہ نیکلس کھینچا تھا، عنایت کی سانسیں اٹکی تھی، چہرہ نیلا ہوا، عنایت کی سانس تھونکنے کی مانند چلنے لگی۔ وہ گلابی نمناک آنکھوں سے درخزے کو دیکھ رہی تھی، اس قدر سفاکی اس انسان سے امید نہیں تھی۔ میرے کندھے پر کیا میرے سینے میں بھی چاقو بے رحمی سے اتارو گی؟ میں برداشت کر لوں گا، گردن جھکائے اپنا گلا کاٹنے کے لیے پیش کروں گا، مگر تم پر کسی غیر کی پرچھائی بھی مجھے گوارا نہیں۔ انشد شہادت بلند کی، ایک ایک لفظ پر زور دیتے اسے دھمکایا۔ دور ہٹیں مجھ سے آپ، نہ صرف دھوکے باز ہیں بلکہ ایک صفاق درندے ہیں۔ عنایت نے چیختے ہوئے اسے خود سے دور دھکیلا۔ درخزے خانزادہ خود پر قابو پاتے پیچھے ہو گیا تھا، اس کی دودیا گردن پر سرخ لائن ابھر آئی تھی، وہ اسے زخم دے کر پچھتایا تھا۔ اندر کمرے میں زرغام اور نینی تھے۔ عنایت کی آواز بلند تھی، زرغام کے رونے کی آواز آنے لگی۔ وہ بلند آواز یا شور پر روتے روتے سانس بند کر دینے والا بچہ تھا، دمے کے مرض کی وجہ سے وہ کافی حساس تھا۔ آواز نیچی، انگلی اٹھائے عنایت کی آنکھوں کے سامنے لہرائی تھی۔ آواز نیچی رکھو ورنہ میں تمہارا خون کر دوں گا، آہستگی سے کہتے وہ زرغام کے ایک کمرے کی طرف مڑا تھا۔ 2 قدم چلنے پر وہ پھر سے عنایت کی طرف آیا، اپارٹمنٹ کا دروازہ لاک کرتے چابی اتارتے اپنے لیدر جیکٹ کی اندرونی جیب میں ڈال لی۔ عنایت نے دانت پر دانت جمائے اپنے پرس پر ہاتھ رکھا، پرس میں رکھا اس کا سیل مسلسل وائبریٹ کر رہا تھا۔ فون کس کا تھا وہ اچھی طرح جانتی تھی۔ عنایت نے پرس کھولتے فون نکالا، کامل جہانگیر کا نام دیکھتے اس نے ضبط سے آنکھیں مینچ لی، ریسیو کرتے موبائل فون کان سے لگایا۔ کس کے ساتھ ہو؟ لہجے کی ٹھنڈک عنایت کی روح میں اتری۔ کس کے ساتھ ہو؟ اپنے اس 2 نمبر شوہر کے ساتھ ہو؟ وہ فون پر غرا رہا تھا۔ میں اس کے ساتھ نہیں ہوں، عنایت نے آہستگی سے کہتے اپنی نم ہتھیلیوں کو دبوچا۔ میں نے تمہیں وارننگ دی تھی، اس سے دور رہو، میں تمہیں اس کے قریب نہ دیکھوں۔ وہ تمہارے اپارٹمنٹ میں ہے، تم ساڑی پہن کر اس کے سامنے کھڑی ہو۔ کامل جہانگیر کے لہجے میں حسد و رقابت کے شعلے بھڑک رہے تھے۔ میری بات سنو، تم میری بات سنو عنایت پاشا، وہ چیختے ہوئے اس کی بات کاٹ گیا۔ جلدی پارٹی میں پہنچو، میں مزید انتظار نہیں کر سکتا، تم زیادہ دیر کسی اور مرد کے سامنے نہیں رہ سکتی، میں جل کر راکھ ہو رہا ہوں اور اس چتاؤں کی راکھ میں تمہیں بھی جلا کر راکھ کر دوں گا۔ وہ غراتے ہوئے فون بند کر چکا تھا۔ عنایت تکان بے بسی سے دروازے کی پشت جوڑے آنکھیں موند گئی تھی۔ وہ اس لمحے کامل جہانگیر کا خون کر دینا چاہتی تھی۔ اس کا جسم غصے تیر سے کانپنے لگا تھا، رگوں میں دوڑتے خون کی روانی کہتی تھی خود سے جڑے ہر مرد کا گلا کاٹ دے۔ آخری حل اسے یہی نظر آتا تھا۔ یا اللہ، میں کس عذاب میں پھنس گئی ہوں، وہ کراتے ہوئے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام گئی تھی۔ اندر کمرے سے زرغام کے رونے کی آوازیں آ رہی تھی، درخزے خانزادہ کے اس کے بہلانے کی آوازیں بھی سن سکتی تھی۔ وہ اپنے بیٹے کو لے کر ضرورت سے زیادہ حساس تھا، اس کی آنکھیں شدت گریا سے بھیگ گئی تھی۔ جس رشتے کو اس کی ڈھال ہونا چاہیے تھا وہ چاہ کر بھی اس پر اعتبار نہیں کر پا رہی تھی، اسے ہم راز نہ بنا پا رہی تھی۔ درخزے کا دیا گیا دھوکا جھوٹ وہ بھلائے نہ بھول پا رہی تھی۔ جھوٹ دھوکے غون سے اس سے نکاح کیا، اتنا عرصہ اسے دھوکے میں رکھا اور پھر اسی کے سامنے وہ کسی اور کے پہلو میں، اس کے آگے سوچنا بھی سہانے رو تھا۔ عنایت کی آنکھوں کا زخمی پن بڑھنے لگا۔ اب اگر وہ آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اس کے پاس واپس چلا آیا تھا تو وہ بھول جائے،
भूल जाए इसने कितनी रातें रोते हुए असियत कर्ब में गुजारी। भूल जाए सिर्फ इसलिए क्योंकि इसने कभी मोहब्बत की थी। वो भूल जाए सिर्फ इसलिए कि वो जरगाम का बाप है। वो भूल जाए क्योंकि वो पूरी दुनिया में लावारिस थे। वो भूल जाए क्योंकि वो कामिल जहांगीर जैसे मर्द से डर गई थी। अनायास गुस्से इश्तियाल से जरगाम कमरे की तरफ बढ़ी। जरगान को कंधे से लगाए से नरमी से थपकते कमरे में चक्कर लगाता दरखज़ई से आता देखकर रुक गया। आंखों ही आंखों में से जरगान के सामने तमाशा लगाने से वार्न किया। इसकी बीवी के अंदाज और एतवार से इसे बहुत कुछ कह रहे थे, इसलिए पहले ही वार्निंग दे दी गई। वह दरवाजे के इंट्रेस पे खड़ी मुश्तिल आंखों से इसे घूर रही थी। अनायास की वार्निंग करदा निगाहों की परवाह किए बगैर इसकी तरफ बढ़ आई। दरगजे के अंदरूनी कोट की जेब में हाथ डालकर चाबियां निकाल ली। दरगजे खानजादा इसकी दीदा दिलेरी पर दंग रह गया था। अमेरिकन सिटीजन हूँ मैं मिस्टर दरगजे खानजादा, मुझे कमज़ोर समझने की गलती मत करना। ना मैं जहले हूँ और ना तुम्हें पाशा बनने दूंगी। फूलती सांसों से बोलते इसने दरगजे के सीने पर जोर से हाथ मारा और टक टक करते बाहर चली गई। दरगजे खानजादा को हील की टक टक एक बार फिर हथौड़े की मानिंद दिमाग पर बजती लगी थी। वो जरगान को लिटाए कौत में लिटाए तेजी से अनाया के पीछे आया। वो इस साड़ी में इस अपार्टमेंट से बाहर कदम नहीं रख सकती, ये तो तय था। वो अपार्टमेंट का दरवाजा खोलकर जा चुकी थी। दरगजे खानजादा ने मुठ्ठियां भींच ली। इसका वजूद आंधियों की जद में आया था। वो रुका नहीं था, भागते हुए अनाया के पीछे गया था। अपार्टमेंट के सामने वाली सड़क पर खड़ी वो टैक्सी का वेट कर रही थी। एक गाड़ी इसके सामने आते रुकी थी। इससे पहले वो इसमें बैठती इसकी कलाई दरगजे खानजादा के मजबूत हाथ में आ चुकी थी। मुंह के झटके से इसे अपनी तरफ खींचते अपने सीने से लगा क्या था। अनायास के हिसार में मचलते इसे खुद से दूर धकेल रही थी। वो इसे सख्ती से सीने से लगाए हुए था। टैक्सी ड्राइवर ये देखते बाहर आया। एनी प्रॉब्लम यंग मैन? टैक्सी ड्राइवर ने दरगजे के शाने पर हाथ रखा। साला कुत्ता कमीना, तेरी कमी थी, तू आजा। दरगजे खानजादा ने सारा इश्तियाल इस अंग्रेज पर उतारा था। अनाया को कमर से जकड़े खुद के साथ लगाए रहा। वो मुसलसल खुद को छुड़वाने की कोशिश करते हलकान हो रही थी। अपने आर्टिफिशियल नेल से इसका मुंह गर्दन नोच रही थी। शी इज माई वाइफ, वी हैड अ फाइट, आई एम हियर टू मेक थिंग्स राइट। दरगजे खुद पर जब्त करते मुस्कुराया। टैक्सी ड्राइवर ने एक निगाह नाया के सजे सवरे रूप पर डाली थी, दूसरी दरगजे खानजादा पर। आर यू बोथ पाकिस्तानी और इंडियंस? अंग्रेज के चेहरे पर अब दबा दबा सा गुस्सा था। वह दरगजे को घूर रहा था। इंडियन हूँ या पाकिस्तानी, तेरा क्या जाता है, ये बता मुझे। दरगजे खानजादा ने नायक को अपनी चौड़ी पुश्त के पीछे किया। वो इस अंग्रेज को गिरेबान से जकड़ लिया। इसकी अनाया पर पड़ती एक निगाह दरगजे खानजादा को झुलसा गई थी। अनाया पर आया भी सारा गुस्सा वो इस अंग्रेज पर उतार देना चाहता था। दरगजे ने हथेली का मुक्का बनाए इस अंग्रेज को मारना चाहा। दरगजे क्या कर रहे हैं आप, पीछे हटे, पुलिस केस बन जाएगा। अनाया ने दरगजे को बाजू से जकड़े से पीछे खींचा। वो पुलिस केस का सुनते पीछे हो गया था। इस वक्त वो कोई फड्डा नहीं चाहता था, वरना वो आज इसका खून करके ही टलता। आई एम सॉरी, ही इज माई हस्बैंड, आई एम रियली वेरी सॉरी। वो अंग्रेजी से मासत करने लगी जो दरगजे को घूरता जा रहा था। दिस इज माई ID कार्ड, आई एम अमेरिकन सिटीजन। अनाया ने पर्स से अपना ID कार्ड निकालकर अंग्रेज को दिखा दिया था। दरगजे खानजादा ने मुंह पर हाथ फेरते अपने खोलते दिमाग पर काबू पाने लगा। इसकी बीवी हर जगह अपने अमेरिकन सिटीजन होने को लेकर आती थी। दरगजे का बस न चलता था इसकी ये पहचान इससे छीन ले। अंग्रेज कुछ देर दरगजे को घूरता रहा, फिर गाड़ी में बैठता चला गया था। हर जगह गुंडागर्दी नहीं चलती दरगजे, ये आपका इलाका नहीं जहां आप बात बात पर बंदूकें तान ले। यहाँ की पुलिस ने पकड़ लिया तो छूट नहीं सकेंगे। और दरगजे की तरफ पलटते गुर्राई थी। धमकी दे रही हो मुझे? और इसे दोनों बाजों से जकड़े अपने करीब कर गया था। जो भी समझ लें मगर दूर रहे मुझसे। मुझे तुम्हें कमजोर समझने की गलती ना करूं। तुम अमेरिका सिटीजन हो, फलां फलां, तुम जहले नहीं हो, तुम मुझे पाशा बनने नहीं दोगी। वो मनोअन इसके बोले गए लफ्ज दोहरा रहा था। नशीली खुमार ज़दा आंखों का रंग सुर्खी माल था। अनाया के बाजों पर इसकी गिरफ्त फौलादी होने लगी। अनाया को इसका लम जला रहा था। पाशा कब बना मैं तुम्हारे लिए, बताओ मुझे। तुम्हें मारा पीटा, शराब पीकर तुम पर हाथ उठाया, या हर दूसरे दिन एक नई लड़की लाकर तुम्हारे सामने इसके साथ रंगरलियां मनाई?
अनाया साकन से इसे सुन रही थी, हर लफ्ज पर थप्पड़ की तरह लग रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे इसका बचपन इसके सामने आन खड़ा हो, वो खोल खोल कर इसके जख्म उधेड़ रहा था। बताओ मुझे, ऐसा क्या किया है मैंने जो तुम मुझे पाशा नहीं बनने दोगी? अब की बार वो पूरी कुव्वत से चिल्लाया था। अनाया की आंखों से आंसू बहने लगे थे। बताओ, तुम्हारी कमाई खा रहा हूं मैं, जो तुम मुझे अपने बाप के साथ मिला दिया? वो अब रंजीदगी से कह रहा था। धोखा, धोखा दिया मुझे, मुझसे झूठ बोला, अपना सब कुछ छुपाया, मुझे दूसरी औरत बनाया, मुझे दूसरी औरत बनाया, जिसने भूखे पेट कई रातें गुजारी हैं। एक वक्त का खाना मुश्किल हो जाता था, मैं सुकून में भी किसी दोस्त का लाया खाना चखती नहीं थी। कभी किसी का बचा कुचा झूठा नहीं खाया। आपने पल भर में मुझे झूठन बना दिया, मुझे दूसरी औरत बनाया। वो बिफरी शेरनी की तरह घुर्राई तो मेरी जिंदगी में तब आई जब मैं इसे पूरी तरह अपने दिलो दिमाग से निकाल चुका था। मैंने तुम्हें सारे हकूक दिए तुम्हारे, इसे तुमसे पहले कुछ नहीं दिया। मैंने इससे पूरी तरह मोहब्बत भी नहीं की थी। इसके ढाए गए सितम ने मेरी रूह के ताने बाने हिला दिए थे। वो खामोश हुआ, आंखों में कहर उतरा। वो अनाया के शानों से ढलके शाल इसके शानों पर कर गया था। इसे बाजू से जकड़े स्ट्रीट पोल की तरफ ले आया था। वो अब रोशनी में मुकम्मल आया हुई थी। खूबसूरत नकोश पर नफासत से किया मेकअप अब इसकी खूबसूरती को दो आतशा कर गया था। वो दोनों एक दूसरे के रूबरू खड़े एक दूसरे की आंखों में देख रहे थे। अनाया ने दफ्तन बेरुखी से निगाहें फेर ली थी। दरखज़ ने इसका एक अंदाज अजबर किया था। आज ये बेरुखी बेतनाई अलग ही कहानी सुना रही थी। वह इस कदर बेरुखी नहीं बरतती थी, इस तरह ला ताल्लुक तो नहीं होती थी। आज ऐसा क्या हुआ था? वैसे क्या चाह रही थी? वो उलझन भरे अंदाज में इसे देख रहा था। पहली बार वो इसे खुद से बहुत फासले पर महसूस हुई थी। इसे मुकम्मल खो देने का डर दिल में समाया। वो इसे बेहद नरमी से अपने करीब कर गया, गालों पर झूलती लट कान के पीछे अरसी। उसका हाथ छटक गई थी। दरखज़ी ने गहरी लंबी सर्द सांस फिजा के सुपुर्द की। मेरा बचपन भी फूलों के झूले में नहीं गुजरा नाया, वो बोला तो इसकी आवाज बोझल और तकान ज़दा थी। अपने बाबा अपनी मोरे परी को खोने के बाद मैंने बहुत कुछ सहा है। तुम्हारे पास तुम्हारे बहन भाई थे, तुम्हारी माँ थी, मगर मेरे पास तो कोई भी नहीं था, खानम भी नहीं। दरखज़े खानजादा ने कहते इसके हाथ नरमी से थाम लिए, जिसे अनाया ने छटक दिए थे। दरखज़ी ने इसके हाथ फिर से थाम लिए, इसके ठंडे हाथ अपनी जैकेट के अंदर किए। इसके एक्ट पर अनाया के गाल हिद्दत ज़दा हुए। मेरे लिए मेरा सब कुछ खानम भी थी। मैंने अपनी पूरी जिंदगी इनकी एक नजर करम के लिए वक्फ कर दी, मगर मैं इनकी मोहब्बत फिर भी ना पा सका था। इसकी आवाज़ में सदियों की तकान उतर आई थी। बाबा मूरे के होते वो मुझसे और परवरिश से बेहद मोहब्बत करती थी, बिल्कुल मूरे जैसी मोहब्बत। मलाला और बहरमन से भी कहीं ज्यादा वो मुझे और परवरिश को चाहती थी। वो आहिस्तगी से अपना दिल खोल रहा था। अनाया अपने हाथ इसे छुड़वाने की कोशिश करती, वो अपनी गिरफ्त मजबूत कर लेता। मूरे बीमार थी, कैंसर ने इन्हें बिस्तर से लगा दिया था। खानम बी ही इन्हें संभालती थी। मैं तब खानम बी को मूरे कहता था। वो मेरी मूरे पुकारने पर खुश होती थी, मेरी पेशानी को चूमती, मेरे बाल बनाती। इतना प्यार तो मूरे ने भी नहीं किया था जितना खानम भी करती थी। मैं भी इनके प्यार का आदी हो गया। मोरे इतना बीमार रहती थी कि वो आहिस्ता आहिस्ता तल्ख होने लगी। अपनी बीमारी की वजह से मेरा और परिवेश का वजूद भी इन्हें चुभने लगता था। वो बिस्तर पर निढाल पड़ी रहती, हफ्तों मुझे और परिवेश से बात न करती। इनके बाल गिर रहे थे, चेहरे पर रौनक न रही थी। बाबा इनकी बहुत दिलजोई करते। वो हर वक्त रोती रहती। परिवेश को तो इतनी समझ नहीं थी, वो सारा दिन गुड़िया से खेलती रहती। मुझसे पूछती मूरे को क्या हुआ है, वो बिस्तर से उठती क्यों नहीं। मैं इसे टाल देता, कुछ ना कुछ समझा देता। वो कुछ देर मुझे देखती फिर खेलने लगती। इसके लिए गुड़िया और खेल से ज्यादा कुछ अहम ना था, मगर मुझ में समझ थी। मैं मूरे की हालत पर छुप छुप कर रोता था। अनाया ने जरा से इसे देखा। दरखज़े की पलकों पर नमी उतर आई थी, लहजा जुकाम ज़दा सा हुआ था। वो लब काटते निगाहें झुका गई थी। वो अनाया को पत्थर के बने बेंच पर बिठा गया था। अनाया खामोशी से बैठ गई थी। इतनी ऊंची हील इसे थका चुकी थी। इसके लिए खड़ा रहना वक्तन मुश्किल हो रहा था। वो इसके पास ही बैठ गया था। इसके सेंट की खुशबू ने अनाया के अंदर की सुलगन को हवा दी। वो इस मर्द से खिसकते दूर हुई। इसी में इसकी आफियत थी। इस मर्द ने इसे तबाह कर दिया था, वो मजीद तबाह नहीं होना चाहती थी। दरखज़े खानज़ादा गर्दन फेरते अपने और इसके दरमियान फासले को कुछ पल देखता रहा, फिर गर्दन झुका ली, हाथों को बाहमी आपस में पैवस्त किया, निगाहें सामने लाइट पोल पर टिका दी।
جب میں کونوں خدروں میں چھپ کر روتا تو تم خانم بھی ہی میری غم گسار ہوتی۔ وہ مجھے اپنے سینے سے لگاتے بہت دیر تک باتیں کرتے، مجھے مورے کی بیماری کا غم بھول جاتا۔ مگر پتہ نہیں ایسا کیا ہوا، مورے بابا کی موت کے بعد سب بدل گیا۔ جس دن مورے بابا پریوش کی موت کی خبر ملی میں بہت رویا۔ خانم بی کے پاس جا کر ان سے لپٹ لپٹ کر چیخ چیخ کر رو دیا تھا، مگر وہ برف کے مجسمے کی طرح کھڑی رہیں، ٹھنڈی برفیلی۔ نہ تسلی کا ایک لفظ کہا، نہ انہوں نے ایک آنسو بہایا۔ وہ ایسی برف بن گئی تھی جنہیں میری آنسو میری فریادیں تک نہ پگھلا سکے۔ میں کئی راتیں روتا رہا، راتوں کو چیخیں مارتا رہا، میرے پاس خانم بھی نہیں آئی۔ میں انہیں پکارتا رہا، ان کے کمرے کا دروازہ گھنٹوں کھٹکھٹاتا رہتا تھا۔ نہ کمرے کا دروازہ کھلا، نہ ان کا دل میرے لیے موم ہوا۔ پتہ نہیں مجھ سے ایسا کیا ہو گیا تھا جو انہوں نے مجھ سے یوں منہ موڑ لیا تھا۔ درخزی خانزادہ نے آستین سے اپنا چہرہ رگڑا، نایا کے سپاٹ چہرے کو ایک لہجہ دیکھا، پھر واپس سے اسٹریٹ پول پر نظریں جما لی۔ میں نے پروش مورے بابا کو ہی نہیں کھویا تھا، خانم بی کو بھی کھو دیا تھا۔ مرنے والوں پر انسان صبر کر لیتا ہے، مگر زندوں پر صبر نہیں ہوتا۔ خانم بی کے لیے میری محبت وقت کے ساتھ شدت اختیار کرتی گئی۔ میری زندگی کا مقصد صرف خانم بی کی محبت حاصل کرنا تھا۔ میں ان کے پیچھے پیچھے پھرتا، ان کی ایک نگاہ کے لیے ترستا رہتا۔ وہ مجھے دیکھتے نظریں پھیر لیتی، میں کیا کھاتا ہوں، کب سوتا ہوں، میں زندہ بھی ہوں کہ مر گیا ہوں، انہیں کچھ خبر نہ تھی۔ خبر تو مجھے بھی اپنی نہ تھی۔ وہ خود اذیتی سے مسکرا دیا تھا۔ تم نم سانس کھینچی۔ میں نے خانم بی کی محبت پانے کے لیے 4 دن کھانا نہ کھایا۔ میں فاقوں سے شدید بیمار ہو گیا، اتنا بیمار ہو گیا چلنے پھرنے سے بھی قاصر ہو گیا، مگر اس بیماری کی حالت میں بھی مجھے خانم بی کی چاہ تھی۔ میں مر رہا ہوں گا، وہ میرے پاس آئیں گی، مگر وہ نہیں آئیں۔ آنسو اب درخزی خانزادہ کے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ عنایا نے شال اپنے وجود پر اچھی طرح لپیٹ لی۔ اس نے رخ موڑے اس مرد کو نہیں دیکھا تھا۔ مجھے سمجھ آ گیا، خانم بی کو مورے بابا پری کے ساتھ کھو دیا ہے۔ اس دن آخری بار میں نے اپنے دل کو مضبوط کیا۔ میں نے خود کو پتھر کیا، ویسا ہی بن گیا جیسے وہ چاہتی تھی۔ ایک حویلی میں رہتے خود کو ان سے کاٹ لیا۔ وہ رکا تھا، اس کی آنکھوں میں اذیتناک یادوں کی کاٹ تھی۔ ایک رات مجھے حویلی میں کچھ شور شرابہ سنائی دیا۔ میں اپنے کمرے سے اٹھ کر آیا۔ لاؤنج میں ایک نقاب پوش نے خانم بی کو گردن سے جکڑے رکھا تھا۔ خانم بی خود کو چھڑوا رہی تھی۔ میں نے بابا کی بندوق دیوار سے اتارتے اس نقاب پوش پر فائر کر دیے۔ وہ اسی لمحے بھاگ گیا تھا۔ میرا نشانہ کچا تھا، اسے فائر نہیں لگا تھا۔ اس رات خانم بی نے مجھے اپنی باہوں میں لیتے پیار کیا، مجھے کافی دیر تک چومتی رہی۔ مجھے لگا میری مورے واپس مل گئی ہیں، مگر یہ میری بھول تھی۔ انہوں نے اگلے دن ہی مجھے ہاسٹل بھیج دیا۔ اس دن میں ہاسٹل کے کمرے میں بیٹھ کر بہت رویا۔ خانم بی نے مجھ سے میری حویلی بھی چھین لی۔ میرے مورے بابا پری کی یادیں تھی وہاں۔ خانم بی نے حویلی میں چاروں طرف گارڈز کھڑے کر دیے، پہرے کڑے ہو گئے۔ میں نے پولیس فورس جوائن کر لی۔ پتا ہے میں نے پولیس فورس کیوں جوائن کی؟ اس نے پوچھا تھا۔ عنایا خاموش رہی۔ اس رات میرا نشانہ کچا تھا، میری گولیاں اس نقاب پوش کو لگی نہ تھی۔ مجھے اپنا نشانہ پکا کرنا تھا۔ میں مضبوط بنوں گا تو خانم بھی مجھے واپس مل جائیں گی۔ پولیس فورس تک خانم بی کے لیے جوائن کی۔ اس کا لہجہ بھی اب نم تھا۔ خانم بی نے مجھ سے ہر طرح کی لا تعلقی اختیار کر رکھی تھی۔ میں چھٹیوں میں شروع حویلی جاتا تھا، مگر خانم بی کی بے تنائی پر چھٹیوں میں جانا چھوڑ دیا تھا۔ بابا نے سب کچھ میرے نام کر دیا تھا، اسی وجہ سے آہستہ آہستہ سب کچھ میرے اختیار میں آتا گیا۔ منشا یا غیر منشا خانم بی کو مجھ سے بات کرنی پڑتی۔ انہیں مجھے حویلی کے سربراہ کے طور پر ماننا پڑ گیا تھا۔ بہرمند بگڑ گیا تھا۔ جب وہ خانم کے کنٹرول سے بھی نکل گیا تو وہ خانم بی نے اس کی نگاہ میں مجھے سونپ دی۔ درخزی نے گہری فضا کے سپرد خاک کی، مگر تب تک دیر ہو چکی تھی۔ بہرمند کی لگام میں کسنا میرے بس کی بات بھی نہ رہی تھی۔ سختی کرتا تو خانم بی کو لگتا میں اس کا سوتیلا بھائی ہوں، اسے یوں ہی چھوڑ دیتا تو خانم بی مجھے کوستی، یاد دلاتی کہ کبیر نے ان کی اور بہرمند کی ذمہ داری مجھے سونپی تھی۔ غرض ہر بات پر میرا قصور نکل آتا۔ میری ماں تھی، میں ان سے بے حد محبت کرتا تھا، میں ان کی کسی بات کو جھٹلا نہیں سکتا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ میری اسی کمزوری کا فائدہ اٹھاتی گئی۔ ملالہ کا سارا بچپن حویلی میں گزرا، مگر میرا اس کا آمنا سامنا کم ہوتا تھا۔ وہ بھی خانم بی کی طرح مجھے دیکھتے منہ پھیر لیتی تھی۔ ہم دونوں نے کبھی ایک دوسرے کو نظر بھر کر کبھی نہیں دیکھا تھا، مگر ایک دن وہ میری گاڑی کے سامنے آ گئی۔
روتے ہوئے اظہار محبت کیا، چیخ چیخ کر اپنی محبت کی یقین دہانی کروائی۔ عنایا بے چین سی ہو گئی، درگزیر سے مزید فاصلہ اختیار کیا، نگاہیں اسٹریٹ پول سے ہٹا کر دوسری طرف جما لی۔ وہ میری خاطر اونچائی سے کود گئی تھی۔ اس نے مجھے یہی بتایا وہ میرے لیے اپنی جان پر بھی کھیل سکتی ہے، وہ مجھ سے اتنی شدت سے محبت کرتی ہے۔ بعد میں پتہ چلا یہ خانم بی کی چال تھی۔ وہ استزائیہ ہنسا۔ میں ملالہ سے رشتے سے انکار کر چکا تھا۔ خانم بی نے میری کمزوری کو پھر نشانہ بنایا، یعنی مجھے محبت کے ٹریپ میں پھنسایا۔ خانم بی کا یہ پرانا وتیرہ تھا۔ مجھ سے جب جب کوئی زمین ہتھیانی ہوتی انہیں یاد آ جاتا میں ان کا بیٹا ہوں۔ بس ایک بار مجھے بیٹا کہہ دیتی میں سب بھول جاتا۔ میری محبت میری کمزوری تھی۔ ملالہ کے بے پناہ حسن نے مجھے اس کی طرف متوجہ نہیں کیا تھا۔ اس کی محبت، اس کی دیوانگی نے مجھے اپنے سحر میں جکڑ لیا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا وہ باہر پڑھنا چاہتی ہے، اس کا یہ خواب ہے، مگر خانم بھی ایسا نہیں چاہتی۔ میرا ماضی تلخی بھرا تھا تو ملالہ کا ماضی بھی کم و بیش میرے جیسا ہی تھا۔ اس کے ساتھ ہوئی ناانصافیاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی تھی، جیسے میں خانم بی کی راہ کا کوئی پتھر تھا، ملالہ بھی نے پتھروں میں سے ایک تھی۔ ہم دونوں تلخیوں میں پل کر بڑے ہوئے، مگر مجھ پر اس سب نے کچھ اور طرح اثر کیا۔ میں خانم بی کی محبت پانے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا تھا، وہ خانم بی سے دور جانے کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی۔ ملالہ کو سب سے آسان ہدف میں لگا۔ خانم بی کے روکنے کے باوجود میں نے ملالہ کو باہر بھیج دیا۔ بچپن سے اس کی بے قدری دیکھی تھی، اس لیے خانم بی کی اس بار میرے آگے نہیں چلی۔ میں نے منگیتر ہونے کے ناطے اسے باہر بھیج دیا۔ کچھ پل کی خاموشی ان کے بیچ جان ٹھہری تھی۔ وہ خود کو آگے بولنے کے لیے تیار کر رہا تھا۔ زخم کسی نے بھی دیے ہوں، زخم زخم ہوتے ہیں، اپنے زخموں کو کھرچنا آسان نہیں ہوتا۔ ملالہ واپس نہیں آنا چاہتی تھی، اس لیے اس نے غزین کا سہارا لیا۔ وہ اسے شادی کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ غزین سے شادی کر لیتی تو وہ خانم بی سے ہمیشہ کے لیے دور جا سکتی تھی۔ مجھے کچھ خبر ہوئی تو مجھے بے حد تکلیف ہوئی۔ غیرت نے جوش مارا، وہ سچی نہیں تھی، مگر میں سچا تھا۔ میرے دل میں کوئی کھوٹ نہیں تھا۔ وہ رکا اور ایک نگاہ عنایا کو دیکھا۔ میں نے کسی بھی طرح ملالہ کو واپس بلوا لیا، اسے ڈرا دھمکا کر اس سے نکاح کر لیا، اور یہی میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ اس کے لہجے میں ملال تھا۔ وہ نکاح ہونے کے آدھے گھنٹے بعد ہی حویلی سے بھاگ گئی تھی۔ میں سر اٹھانے کے قابل نہیں رہا تھا۔ مجھے مبارکباد دینے کے لیے آئے لوگ اب مجھے تانے دے رہے تھے۔ میں سر کو جھکائے بیٹھا تھا۔ خانم بی نے اب ہر الزام مجھ پر دھر دیا، مجھے بغیرت کہا۔ میں اس وقت ملالہ کو مار دینا چاہتا تھا، میری غیرت بس یہی کہتی تھی۔ میں ملالہ کو واپس لینے گیا، وہ مجھے دلہن کے لباس میں سڑک پر ملی۔ میں نے اس پر ہاتھ اٹھایا، وہی کیا جو ایک مرد کرتا ہے۔ اسے ذلیل کیا، اسے گالیاں دیں، اسے گھسیٹتے ہوئے واپس لے آیا۔ مجھے صرف ایک سوال کا جواب جاننا تھا اس سے، صرف ایک سوال، کہ اس نے مجھ سے کبھی محبت کی تھی؟ اس نے چیخ چیخ کر بتایا وہ خانم بی سے نفرت کرتی ہے اور مجھ سے بھی کرتی آئی ہے۔ مجھے میرے سوال کا جواب مل گیا تھا۔ سینے میں شدت کا درد بھی اٹھا تھا۔ مجھ سے یہ نفرت برداشت نہیں ہوئی۔ رشتوں کا غریب محبتوں میں بھی بدنصیب ٹھہرا تھا۔ میں نے ملالہ کو طلاق دینی چاہی۔ خانم بی نے میرے آگے قرآن رکھ دیا، مجھے کبھی نہ معاف کرنے کا کہا۔ میں مجبور ہو گیا، میں کمزور پڑ گیا، میں نے اسے طلاق نہیں دی، مگر ہر کسی کے سے رشتہ ختم کرتے ان سب کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ آیا۔ مجھے بتاؤ اس سب میں میرا کیا قصور تھا؟ درخزی خانزادہ نے عنایا کی طرف دیکھا، وہ اس سے پوری طرح رخ موڑ چکی تھی۔ وہ اس کے تاثرات جانچنے میں ناکام ٹھہرا تھا۔ درخزی نے اس کے بالوں کو مٹھیوں میں لے کر انہیں اپنی ناک کے قریب کیا۔ دل فریب مہک اس کی سانسوں میں چاشنی کی طرح گھلی تھی۔ عنایا نے سختی سے اپنے پرس کو جکڑ لیا۔ وہ گمبھیر سانسوں کا بوجھ اپنی گردن پر محسوس کر سکتی تھی۔ یہی میری سب سے بڑی غلطی تھی، مجھے اسے اپنے نکاح میں یوں باندھ کر نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ اس کی بھاری آواز عنایا کی سماعتوں سے ٹکرائی، اس کے کان کے قریب بول رہا تھا، یہ جو تم مجھ پر الزام لگاتی ہو کہ میرے اس کے ساتھ تعلقات تھے، ایسا کچھ نہیں تھا۔ درخزی کی سانسیں اس کی گردن کے پچھلے حصے پر بکھرنے لگی، ہاتھ پشت کو سہلانے لگا۔ عنایا اس سے مزید دور ہوئی، وہ عنایا کے پیٹ پر ہاتھ ڈالے اسے اپنے قریب کر گیا تھا۔ عنایا نے پسینے سے ترمٹیاں کھول کر پیچھے سے دبوچ لیں۔ میں نے تم سے جھوٹ نہیں بولا تھا، میں نے کہا میرا کوئی نہیں تو اس وقت میرا سچ میں کوئی نہیں تھا۔ میں نے سب کو اپنے دل و دماغ کی سلیٹ سے مٹا دیا تھا۔ زاران، ارحام لالا، شہرام اسفند، سب کو خانم بی اور بہرمند کا پتہ تھا۔
پھپھو کی موت کے بعد حویلی سے رشتہ عارضی سا تھا۔ زاران اسفن سے دوستی تھی صرف ارحام لالا کی وجہ سے۔ وہ مجھے عید وغیرہ کے موقعوں پر یاد کر لیتے تھے۔ ان کا رشتہ ان سے تھا، باقیوں سے تو صرف ارحام لالا کی بدولت تھا۔ 10 سال تک اسفندیار زاران اسفن سے میری پکی دوستی رہی۔ پھوپھو کے ساتھ اکثر حویلی آتا تو ہفتوں رہ کر جاتا تھا، مگر بعد میں سب بس ایسا تھا جیسے کچھ تھا ہی نہیں۔ میں ان سب میں جیسے انفٹ تھا۔ ان سب کے پاس سب کچھ تھا، مورے بابا، بہن بھائیوں کا پیار، سب کچھ۔ جب میں عید پر حویلی آتا تو مجھے اپنا آپ غریب لگتا، بے حد غریب، جس کے پاس کچھ بھی نہیں۔ مجھے ان سب سے حسد ہوتا۔ اس کے لہجے میں عجب سی تشنگی تھی۔ انایا نے بھی اختیار گردن موڑتے سے دیکھا۔ اس کی آنکھوں کے خالی پن پر اس نے چہرہ موڑ لیا۔ ملالا نے جو کیا، میری زندگی میں جو بھونچال آیا، میں نے کسی کو خبر نہ ہونے دی۔ نکاح اتنی جلد بازی میں ہوا، جن حالاتوں میں ہوا میں ارحام لالا کو بھی خبر نہ کر سکا۔ بات میں نے بتانا چاہا تو وہ اس وقت اپنے ہی بخت کے چکراؤں میں پھنس کر رہ گئے تھے۔ ان کی بیوی بچی ان سے دور ہو گئے تھے۔ ارحام لالا جو وقت مجھے کبھی کبھار بھیک میں دے دیتے تھے، وہ بھی دینا بند ہو گیا۔ وہ پھیکی سے ہنسی ہنسا۔ نایا نے اس بار گہرا سانس لیا۔ میں تم سے جب جب ملا اپنے آپ کو رشتوں کا غریب کہا، سچ کہا۔ مجھے بتاؤ، جس کے پاس رشتے ہوں مگر اس کے لیے نہ ہوں، تو اس سے بڑھ کر غریب مفلس کون ہوا؟ وہ حزن بنائے سراپا سوال تھا۔ انایا خاموش رہی تھی، اپنے کیوٹکس لگے ناخنوں کو دیکھنے لگی۔ وہ اسے نہیں سن رہی تھی، اسے اپنے ایکٹ سے باور کروا دیا تھا۔ درگزر نے اس کی عدم توجہ یہ بطور خاص نوٹس کیا تھا۔ زاران نے مجھے خانم بھی اور بہن مند کے بارے میں تمہیں نہیں بتانے دیا۔ اسے لگا ابرش کی بات کو وجہ بنا کر تم سے میرا نکاح نہیں ہونے دیں گی۔ وہ ابرش کی جذباتیت سے ڈرتا تھا۔ میں تو سرے سے ہی نہیں چاہتا تھا میری پچھلی زندگی کا سایہ بھی میری آنے والی زندگی پر پڑے، مگر میں بھول گیا تھا جو صدا کا بدقسمت ہو، اس کی بدقسمتی سائے کی طرح اس کے ساتھ چمٹی ہوتی ہے۔ درگزر نے ڈھال سا ہوتے سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ میں یہ سب تم سے ہمدردی لینے کے چکر میں نہیں بتا رہا، نہ میں اپنے ایکشن کو جسٹیفائی کر رہا ہوں۔ بہت دیر بعد اس نے سر اٹھایا تھا، بھاری بوجھل سانس خارج کی۔ میں نے تم سے جھوٹ بولا، تم سے سب حقیقت چھپائی۔ میں تمہارا مجرم ہوں، مگر میرا یقین کرو، جب میں نے تمہیں اپنایا میرے دل میں صرف تم تھی، کسی دوسری عورت کی گنجائش بھی نہیں تھی۔ پھر بھی دوسری عورت آ گئی۔ وہ تلخی سے مسکرا اٹھی۔ درگزر خانزادہ نے اسے بغور دیکھا تھا۔ اس سارے وقت میں اس نے پہلی بار کچھ کہا تھا، تلخی صحیح مگر اس نے کچھ کہا تو صحیح۔ یعنی وہ اتنی بھی لا تعلق نہیں تھی جتنی شو کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ مجھے تمہاری معصومیت، تمہاری کم عمری بھا گئی۔ تمہارا مجھ سے میرے منہ پر نفرت کرنا مجھے تمہارا دیوانہ کر گیا تھا۔ محبت سے اس قدر نفرت تھی کہ تمہاری نفرت سے عشق ہو گیا۔ میں چاہ کر بھی تمہیں اپنے دل و دماغ سے جھٹلا نہ سکا۔ پہاڑوں کی لڑکی دیکھ لی تھی، مجھے لگا امریکہ پلٹ لڑکی مجھے کبھی دھوکہ نہیں دے گی۔ مجھے لگا وقت کے ساتھ میں تمہیں جیت لوں گا۔ میری محبت تمہیں بھی ایک دن تڑپائے گی۔ جب تم پہلی بار حویلی سے بھاگ رہی تھی، میں نے تمہارا پاسپورٹ لے لیا۔ مجھے تم میں ملالہ نظر آئی۔ میں ڈر گیا۔ مجھے لگا ایک بار پھر مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میرا انتخاب غلط ٹھہرا ہے۔ لیکن تم پر اعتبار کر کے تمہیں پاسپورٹ واپس کر دیا، مگر تم رکی نہیں، تم نے پھر سے بھاگنے کی کوشش کی۔ وہ دھچکا میرے لیے بہت بڑا تھا۔ تمہیں مائیکل کے ساتھ کلب میں دیکھ کر میں مر گیا تھا۔ درگزر نے کرب سے کہتے گردن پیچھے کو ڈھلکائی۔ انایا نے سن ہوتے وجود کے ساتھ شال سختی سے خود پر اوڑھ لی۔ بصارت دھندلی سی ہوئی۔ مجھے لگا تم نے مائیکل کے لیے مجھے دھوکہ دیا، مگر تمہیں انسپیکٹر رانیہ کے حوالے نہ کر سکا، تمہیں مجرموں کی طرح ٹریٹ نہ کر سکا۔ میری شدید محبت تھی یا غیرت کا تقاضا میں نہیں جانتا تھا، مگر میں تمہیں سزا نہ دے سکا۔ میں تمہیں وہاں سے لے آیا، تمہیں چھوڑ کر بھی چلا آیا۔ اس رات گولی میرے بازو میں لگی تھی، درد دل سے روح میں اترتا رہا۔ میں بہت رویا، مجھے لگا ایک رشتہ بھی میرے لیے نہیں بنا، وفا درگزر خانزادہ کے لیے بنی ہی نہیں، مگر تمہیں چھوڑ کر نہ جا سکا۔ تم ہی وہ عورت تھی جس سے دوری میری روح پر بھی بھاری تھی۔ انایا نے بری طرح لب کاٹے تھے۔ رخصتی کروا کر تمہیں واپس حویلی لے آیا، مقصد تمہیں قید کرنا تھا۔ مجھے لگا تم پہاڑوں سے بھاگ نہیں سکو گی،
मुझे तुम पर जरा एतबार न रहा। मैं वापस फिर से वहीं पहुंच गया जहां वापस न आने का अहद लिया था। मेरा तल्ख स्याह माजी मेरे सामने आन खड़ा हुआ। मलाला के साथ मेरा रिश्ता सिर्फ कागजी की हद तक था। मुझे वहां पहुंचते ही मलाला को तलाक दे देनी चाहिए थी, मगर खानम बी ने ऐसा न करने दिया। कसमें कुरान मरने मारने की धमकियों ने मुझे रोके रखा। वो रुका था, सीधा हुआ, जैकेट उतार कर बेंच पर रख दी। ठंडक में भी वो हिद्दत ज़दा था। मैं इस रात इसे तलाक देने की बात करके आया था। मैंने तलाक के पेपर्स भी बनवा लिए थे। खानम भी सब जान चुकी थी, इसलिए उन्होंने वो चाल चली तो मैं मरवाना चाहा, मेरे बच्चे को भी खत्म करना चाहा। वो अब खुल खुल कर रो पड़ा था। हाथों में चेहरा छुपाए वो अपनों की सफाकी पर रो रहा था। अनाया ने वो वक्त याद करते कई आंसू अपने अंदर उतारे। मेरी मूरे, मेरी खानम बी ने ये सब किया। मेरी बीवी बच्चा मेरी ही हवेली में सेफ नहीं थे। वज़ियत तो कर्ब से नम आवाज में कह रहा था। इस वक्त यही लगा तुम मेरी हवेली से भाग रही थी और मेरा बच्चा तुम्हारी जिद की नजर हो गया। दाई ने मुझे मेरे कुछ ही हफ्तों के बच्चे के खत्म होने की इतला दी। मुझे लगा मेरा दिल, मेरी रूह में किसी ने पंजा उतार दिया हो। मैं इस वक्त तुम्हें सजा देना चाहता था। आई वॉन्टेड आई वॉन्टेड टू जस्ट पनिश यू। ऐसी सजा जिससे तुम्हारी रूह निकल जाए। मुझे कुछ ना समझ आ रहा था, ना दिखाई दे रहा था। मेरे लिए मेरा बच्चा मेरी सांसों से बढ़कर था। मेरे लिए वो सारे रिश्तों से बढ़कर था। कोई अमीर होने वाला था पूरे दिल से। मैं थक चुका था इन चाहे रिश्तों से, इन खुदगर्ज रिश्तों से। मगर इस रात जैसे मेरी जिंदगी फिर से वीरान हो गई। वैसी ही अजियत मुझे महसूस हुई जो अपनी मोरे परी बाबा को खोने के बाद हुई थी। मैं तुमसे धोखा, बेवफाई नहीं करना चाहता था, मगर आपने की दरखज़ई। आपने की। वो एक झटके से खड़ी हुई। आपने मुझे शुरू दिन से धोखा दिया। जो धोखा आपको दूसरों से मिला वो मुझे दे दिया। निकाह कर रहे थे मुझसे, पूरी ईमानदारी सच्चाई से करना चाहिए था। बहरजाद का सच आपके सच से कहीं ज्यादा अजियतनाक था, मगर बताया गया आपको। मेरे ही कहने पर जरान भाई ने आपको सब सच बताया था। मैं डरता था तुम्हें खोने से डर से सारा सच छुपाया, झूठ बोला। मेरा माजी अजियतनाक था, मुझे कुछ नहीं कहने दिया। वो इसकी तरफ देखते धीमे लहजे में गोया हुआ। मैं आपको माफ नहीं करूंगी, कभी नहीं। याद रखिएगा, मैं आपकी दिया धोखा बेवफाई कभी माफ नहीं करूंगी। उंगली उठाए दो टोक लहजे में कहा था। मुझे आप में अब कोई दिलचस्पी नहीं। मुझे जाना है, मुझे अब रोकिएगा नहीं। दरकज़े कुछ पल से देखता रहा। वो सीने पर बाजू बांधे दाएं जानिब देखने लगी, चेहरे पर दुनिया जहां की उकताहट सजाए। क्या हुआ है तुम्हें? तुम इतना स्ट्रेंज बिहेव क्यों कर रही हो? वो उलझन का शिकार हुआ। क्या चाहते हैं? मैं एक धोखेबाज शौहर की राम कहानी सुनते इस पर तरस खाऊं? वो इस कदर बदतमीजी से बोली थी कि दरकज़े के चेहरे पर बरहमी छाई। आप जनाब की तमीज भी छोड़ो, सीधा तुम कहकर बुलाओ मुझे। बल्कि एक काम करो, पुलिस को कॉल करो और मुझे अंडर अरेस्ट करवाओ। दरखज़ी ने अपनी जैकेट की जेब से फोन निकालते अनाया की तरफ बढ़ाया। जो आपने मेरे साथ किया इसकी सजा जेल की सलाखें नहीं, बल्कि उम्र भर की तन्हाई है। वो चबा चबा कर सुलगते लहजे में बोली, लेकिन क्यों तन्हाई क्यों होगी आपके मुकद्दर? जाएं अपनी बीवी की आगोश में, जिसकी आगोश के लिए इस रात मरे जा रहे थे। वो आतिश फशा लहजे में गुर्राई थी। मैं इसे तलाक दे चुका हूँ। इन दोनों के बीच गहरी खामोशी आन ठहरी थी। दोनों एक दूसरे को जामत से देख रहे थे। आपने इसे छोड़ दिया दरखज़े। कितनी देर बाद इसने अनाया की आवाज सुनी थी। दरखज़े खामोशी से इसकी गुलाबी आंखों को देखता रहा। इसके चेहरे का सपाटपन बढ़ गया। आपने इसे भी सजा दी है ना, जैसे मुझे दी थी? वो तल्खी से बोली, मैंने सिर्फ इसे और खुद को इस रिश्ते से आजादी दी है जो मेरे और इसकी सांस घोट रहा था। इसकी आवाज इस बार भी धीमी थी। मैं तुमसे अपने हर जुर्म की माफी मांगता हूँ। मेरे किए की सजा मेरे बेटे को मत दो। मैं रिश्तों की महरूमियां लिए बड़ा हुआ हूँ, इसे मेरे जैसी जिंदगी गुजारने मत दो। मेरे पास वापस आ जाओ। वो हाथ जोड़े कह रहा था। दरखज़े के जुड़े हाथ देखते उसने एक लहजा निगाहें फेरी थी। आसान नहीं ये सब। मैं आपको माफ नहीं कर सकती। जरगाम मेरा बेटा है, मैं इसकी माँ हूँ। खानम भी इसकी माँ नहीं, जो वो महरूमियों में पले बढ़ेगा। बाप का प्यार कैसे दोगी तुम? बताओ, कैसे इसे बाप का प्यार दोगी? मेरे बगैर जिएगा तो महरूमी नहीं होगी। वो खड़ा होते चिल्लाया था। वह इसकी कथार सस सुनकर भी बेहिस बनी खड़ी थी। इसे इस बेरहम औरत पर गुस्सा आया था, बेहद गुस्सा आया था। बाप का प्यार भी इसे मिल ही जाएगा। आपकी जरूरत नहीं दरखज़े।
वो बरहमी से कहते आगे बढ़ के, क्या मतलब है तुम्हारा? क्या कहना चाहती हो? क्या बकवास की है तुमने? और इसके रास्ते में हायल होता इसका जबड़ा सख्ती से दबोच गया था। अनाया खुद को छुड़वाते मचल उठी थी। कहाँ जा रही हो इस वक्त? इतना बंद सवर कर कहाँ जा रही हो? वो बीच सड़क पर इसका मुंह दबोचे वहशत से फुंकारा था। इसका बना संवरा दो आतशा रूप इस जहन्नुम में खड़ा किए हुए था। मुकाबल के चेहरे और लहजे और चेहरे की बेगानगी से मुश्तिल कर रही थी। छोड़ो मुझे दरगज़े, आपका मुझ पर कोई हक नहीं। वो घुटी घुटी आवाज में बोलते हुए आप मछली की तरह तड़प उठी थी। हक नहीं है मेरा? हक नहीं है? वो कहरबार लहजे में गुर्राते हुए अनाया का मुंह दबोचे इसके लबों पर झुक गया था। कतरा कतरा इसकी नम सांसों को पीते अनाया के बालों में हाथ फंसाया। अनाया ने इसके सीने पर पूरी कुव्वत से हाथ मारा तो वो इसके लम्स में शिद्दत आई। अनाया ने बेदम सा होते इसे खुद के सुपुर्द कर दिया था। खुद को इसके सुपुर्द कर दिया। वह इसकी सुपुर्दगी पर पुरसुकून होते अपनी शिद्दत में बतरजी नरमी लाता गया। सांसें पीने में नरमी आए। अनाया इसकी शर्ट को मुट्ठियों में दबोच गई। 6 इंच हील के सहारे खड़े रहना दोपहर हुआ और इसके चेहरे को दोनों हाथों से जकड़ गया था। अनाया की बेतरतीब सांसों को आजादी थी। उसकी पेशानी के साथ पेशानी जोड़ गया था। बस करो, मेरे साथ पाकिस्तान चलो। जरगाम और तुम्हें मेरी जरूरत है और मुझे तुम दोनों की। वो भारी आवाज में कह रहा था। टोरंटो पुलिस, हाउ कैन आई हेल्प यू? दरकसी एक झटके से इससे अलहदा हुआ। वो मोबाइल पकड़े स्क्रीन इसके सामने किए हुए थी। पुलिस का नंबर डायल था, स्पीकर ऑन था। वो बेतरतीब सांसों आंखों में गुलाबी पन लिए से देख रही थी। दरकसी बेयकीन हुआ। वो अपने एक्शन से इसे बर्फ कर रही थी। वो बर्फ हो गया था। हाउ कैन आई हेल्प यू? एनीबडी हियर? स्पीकर से स्टिल आवाज आ रही थी। मुझे और जरगाम को आपकी जरूरत नहीं। ये पाकिस्तान नहीं, याद रखिएगा। कनाडा में खड़े हैं आप। मैं जहले जितनी कमजोर नहीं, आप पाशा नहीं, मगर मेरे दिल पर कारी जर्ब लगाई है। मेरी अजियत को रद्दी किया आपने। किसी और की आगोश के लिए मेरी जात की नफी की। मैं ये कभी नहीं भूलूंगी। मैं कभी नहीं भूलूंगी। वो जहरखन लहजे में गुर्राई थी। वो भागते हुए आगे बढ़ गई थी। 6.5 इंच की हील पहने वो टोरंटो की एक सड़क पर भाग रही थी। दरकजी खानजादा इसे सर सर आंखों से देख रहा था। एक गाड़ी रुकवाते बैठी थी और चली गई थी। दरकजी खानजादा ने मुठियां सख्ती से दबोच ली। कनपटी की रगें फड़कने लगी थी। वो कहाँ गई है? इससे आगे इसका दिमाग कुछ सोच नहीं पा रहा था। रग रग में तूफान बरपा था। पहाड़ों की ये वादी दर्दनाक चीखों से गूंज उठी थी। लर्जा देने वाली चीखों के बावजूद बर्फ इसकी वादी में मौत का सकूत था। वो जीरो बर्फ पर पड़े दर्द से तड़प रहे थे। खून बर्फ को सुर कर रहा था। जनीशा अपना एक हाथ अपने पेट पर रखे हुए थी। दूसरे हाथ की हथेली में पेवस चाकू को देखते वो चीख रही थी। तबरेज खान सर को दोनों हाथों से जकड़े हलक के बल चीख रहा था। टांग में लगी गोली से इसके वजूद से जान खींच चुकी थी। वो खून में नहलाया हुआ था। होशो हवास सलब हो रहे थे। सब कुछ घूमता महसूस हो रहा था। जनीशा ने दर्द से कराहते तड़पते चीखते अपनी हथेली से चाकू खींचने की कोशिश की, मगर वो ऐसा कर ना सकी थी। वो अपनी हथेली से चाकू खींचकर ना निकाल सकी। खून था, बहता जा रहा था। इसका जर्द फ्रॉक मुकम्मल खून से लिथड़ा था। वो बिलक बिलक कर रो पड़ी थी। इसकी फरियादें आहें पहाड़ों को लरसने पर मजबूर कर रही थी। चलें जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।